बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अल-इल्म सिटी में खुश आमदीद। 10th क्लास के अस्बाक के खुलासा जात और मुश्किल सवालात के सिलसिले में हमारा आज का दूसरा सबक है नज़रिया पाकिस्तान। तो चलिए इसका खुलासा करते हैं। सबसे पहले आप सबक का उन्वान लिखेंगे जो कि नज़रिया पाकिस्तान है, और मुसन्निफ़ का नाम लिखेंगे जो कि डॉक्टर ग़ुलाम मुस्तफ़ा ख़ान है। इसका माखज़ जो है वो ऑप्शनल है, लिखना हो तो लिख दें, नहीं लिखना हो तो आप इस चीज़ को स्किप कर सकते हैं, लेकिन मुसन्निफ़ के नाम को स्किप मत कीजिएगा क्योंकि उसका 1 नंबर होता है। इसके बाद आप तारुफ़ की हेडिंग देंगे। तारुफ़ की हेडिंग अलग से देना ज़रूरी नहीं है, डायरेक्ट खुलासा भी आप शुरू कर सकते हैं, लेकिन आप जानते हैं कि मैं आपको थोड़ा यूनिक अंदाज़ बताती हूँ जो दूसरे तलबा तालिबात से थोड़ा हटकर हो, ताकि आपके नंबर भी दूसरे लोगों से बेहतर आ सके, क्योंकि एक जैसा काम तो सबने ही किया होगा। आप थोड़ा स्टैंडर्डाइज्ड और थोड़ा सा हटकर काम करेंगे तो आपके जो नंबर हैं वो भी बाकियों से बेहतर आएंगे। तो उस सिलसिले में आप तारुफ़ की हेडिंग अलग से भी दे सकते हैं, खुलासे में भी इसको डायरेक्ट शामिल कर सकते हैं, लेकिन मुझे इस तरह से ज़्यादा मुनासिब लगा तो मैंने यहाँ ऐसे अलग से मेंशन किया है। डॉक्टर ग़ुलाम मुस्तफ़ा ख़ान आला दर्जे के मुहक़्क़िक़ हैं। उनका उसलूब बयान निहायत सादा और दिलकश है। आपने कमोबेश 100 किताबें लिखी। नज़रिया पाकिस्तान उनकी बेहतरीन अदबी काविश है। इसके बाद आप खुलासा की हेडिंग देंगे। इस मालूमाती मज़मून में डॉक्टर साहिब ने बयान किया है कि मुसलमान हमेशा कुफ्र व इल्हाद के सामने डटे रहे हैं। अकबर बादशाह की बेजा रवादारी ने हिंदुओं को मुल्क में काफिराना तरीक़े राइज करने का मौका दिया और मुसलमानों की दीनी आज़ादी ख़त्म हो गई। ऐसे में दीन को बचाने के लिए हज़रत मुजद्दिद अलिफ़सानी उठ खड़े हुए। मुग़लिया सल्तनत के ज़वाल के बाद अंग्रेज़ों ने अपने कदम जमाए और मुल्क में इंतशार फैल गया। इस्लाम की सरबुलंदी के लिए सुल्तान हैदर अली और इसके बेटे सुल्तान टीपू ने अंग्रेज़ों का मुकाबला किया, लेकिन उन्हें कामयाबी न मिल सकी। इस ज़माने में शाह वली अल्लाह और उनके बेटों ने मुसलमानों को माशरती बुराइयों से दूर करने की तहरीक शुरू की। उनके पोते शाह इस्माइल ने इन्हीं कोशिशों में 1831 में शहादत पाई। सन 1857 की नाकाम जंग आज़ादी के बाद सर सैयद ने अंग्रेज़ों से मुफाहमत की पॉलिसी इख्तियार की। 1885 में कांग्रेस की बुनियाद रखी गई, जबकि 1906 में मुस्लिम लीग कायम की गई। 1911 में पहली जंग अजीम में अंग्रेज़ों का मुकाबला जर्मनी से हुआ। जर्मनी का इत्तहादी तुर्की था, इसलिए मुसलमान होने के नाते अंग्रेज़ ने यहाँ के मुसलमानों को भी अपना दुश्मन समझा और तुर्की के टुकड़े कर दिए। खिलाफत के तहफ़्फ़ुज़ के लिए अली बरादरान ने तहरीक खिलाफत शुरू की। हिंदुओं ने भी इस दौरान शुद्धि और सिंगटन की तहरीकें चलाईं। अल्लामा मोहम्मद इकबाल ने 1930 में पाकिस्तान बनाने की तजवीज़ पेश की और मुसलमानों की आज़ादी की जद्दोजहद शुरू हुई। दुनिया में कौमियत की तश्कील की 2 बुनियादें हैं, एक जोग्राफियाई और दूसरी नज़रियाती। मुसलमानों की कौमियत एक कलमे की बुनियाद पर वजूद में आई। नज़रिया पाकिस्तान में इस्लामी नज़रिया हयात बुनियादी हैसियत रखता है। पाकिस्तान का मकसद ही इस्लामी उसूलों का निफाज है। 14 अगस्त 1947 को पाकिस्तान कायम हो गया। पाकिस्तान ने अपने क़याम के बाद से ही अब तक बहुत तरक्की की है। इसको बरकरार रखने के लिए नज़रिया पाकिस्तान को पेश नज़र रखना पड़ेगा। इस्लामी उसूलों की रोशनी में हम इसे मुस्तहकम बनाने में कामयाब होंगे इंशाअल्लाह। ये तो था हमारा मयारी खुलासा, और इसमें आपको प्रेजेंटेशन का भी मैंने बता दिया कि किस तरह से आपको प्रेजेंटेशन करनी है। आपको डिफरेंट पैराग्राफ्स बना कर लिखने हैं, सीधा सीधा खुलासा मत लिखिएगा और कहीं कहीं हाईलाइट कर दीजिएगा। ये खुलासे की एक आइडियल लेंथ है, ना कम ना ज़्यादा, एक बिल्कुल आइडियल लेंथ का ये खुलासा है। आपको इसको नोट डाउन कर लेना चाहिए। इसके बाद आप मश्की सवालात के जो जवाबात हैं उनको भी नोट डाउन कर लें, क्योंकि आपकी की बुक्स में खुलासे और मश्की सवालात तो बहुत हैं, लेकिन या तो उनमें वर्डिंग बहुत मुश्किल इस्तेमाल की गई है, और या तो लेंथ बहुत ज़्यादा है, और या बहुत कम है। खुलासे में लेंथ अमूमन बहुत ज़्यादा होती है जो कि बच्चों के लिए हैंडल करनी मुश्किल हो जाती है, और मश्की सवालात में लेंथ बहुत कम होती है जो कि मैट्रिक के पॉइंट ऑफ व्यू से मुनासिब नहीं लगती। तो ये जो आपको जवाबात हैं ये किसी की बुक में नहीं मिलेंगे, ये मैंने ख़ुद तैयार किए हैं। आप इनको नोट डाउन कर लें और ये बहुत मयारी और बहुत मददगार साबित होंगे इंशाअल्लाह आपके अच्छे नंबरों के लिए। तो आप में सबसे पहले
پہلے سوال کی ہیڈنگ بنا لینی ہے دینی معاملات میں آزادی، اور آپ میرا طریقہ کار سمجھ ہی گئے ہوں گے کہ میں پورا سوال نہیں لکھتی بلکہ ہیڈنگز بنا کے لکھتی ہوں۔ سوال نمبر آپ ضرور لکھیں گے، ہیڈنگز کو پراپر انڈر لائن آپ کیجیے گا۔ پہلی جو ہماری ہیڈنگ تھی دینی معاملات میں آزادی، اس کا جواب آپ نوٹ ڈاؤن کر لیں۔ بادشاہ اکبر کی بے جا رواداری اور ملکی سیاست میں ہندوؤں کے عمل دخل کی وجہ سے ملک میں کافرانہ طور طریقے اس قدر رائج ہو گئے تھے کہ مسلمانوں کی آزادی خود ان کے دینی معاملات میں بھی ختم ہو گئی۔ اور بچوں اس بات کا خیال رکھیے گا کہ آپ سوالات کے جوابات یاد کرتے ہوئے بک سے مکمل سوال ضرور پڑھ لیا کریں تاکہ آپ کو اچھے سے پتہ ہو جائے، کلیئر ہو آپ کو کہ کس سوال کی ہم نے کیا ہیڈنگ بنائی ہے۔ ہمارا دوسرا سوال ہے سلطان ٹیپو کی جدوجہد۔ سلطان ٹیپو میسور کا حکمران تھا۔ اس نے نہ صرف ہندو بلکہ انگریزوں کا بھی مقابلہ کیا اور افغانستان اور فرانس کو بھی ساتھ ملانے کی کوشش کی، مگر ملک کے دوسرے سرداروں نے اس کا ساتھ نہ دیا اور وہ ناکام ہو گئے۔ اور اسٹوڈنٹس یہ جو دوسرا سوال ہے یہ بہت امپورٹنٹ ہے، آپ کو یہ بہت بار بورڈ میں آ چکا ہے اور ہر بار اس کے آنے کا چانس اتنا ہی زیادہ ہے جتنا یہ پہلے آ چکا ہے۔ تو آپ سوال نمبر 2 کو خاص طور پہ اور باقی جوابات کو بھی توجہ سے دھیان سے کیجیے گا۔ اب ہمارا تیسرا سوال ہے جس کی ہیڈنگ میں نے بنائی ہے الگ وطن کا مطالبہ۔ علامہ اقبال مسلمانوں کے عظیم رہنما تھے۔ انہوں نے 1930 میں خطبہ الہ آباد میں مسلمانوں کے لیے الگ وطن کا مطالبہ پیش کیا۔ چوتھا سوال ہے تحریک خلافت کا آغاز۔ پہلی جنگ عظیم میں انگریزوں کا مقابلہ جرمنی کے ساتھ ہوا۔ ترکی نے جرمنی کا ساتھ دیا۔ ہندوستان کے مسلمانوں نے دینی عقیدت کی وجہ سے ترکی کی مدد کی۔ اس جنگ میں ترکی کی ناکامی کے بعد انگریزوں نے ترکی کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے۔ مسلمان خلافت کے مرکز کی وجہ سے ترکی جانا چاہتے تھے، لہٰذا خلافت کے تحفظ کے لیے علی برادران کی رہنمائی میں تحریک خلافت چلائی گئی جو ناکام ہو گئی۔ پانچواں سوال بھی امپورٹنٹ ہے کیونکہ یہ بھی آپ کا پیپر میں بہت بار آ چکا ہے۔ اہل مغرب نے خاندانی، نسلی اور قبائلی بنیادوں میں ذرا وسعت پیدا کر کے جغرافیائی حدود پر قومیت کی بنیادیں استوار کی اور کہا کہ قوم وطن سے بنتی ہے۔ اس نظریے کی وجہ سے انسانیت کے لیے 2 عالمی جنگوں کا دروازہ کھل گیا جو تباہی بن گیا۔ یہ جنگیں وطنی قومیت کی بنیاد پہ لڑی گئیں۔ ہمارا چھٹا سوال ہے جس کی ہیڈنگ ہے مسلم نظریہ قومیت۔ مسلمانوں کی قومیت ایک نظریاتی قومیت ہے جو لا الہ الا اللہ پر قائم ہے، یعنی رنگ، نسل اور وطن کی بنیاد پر نہیں بلکہ ایک عقیدے کی بنیاد پر وجود میں آئی، اسی لیے اسے ملت کہا گیا ہے۔ ہمارا 7واں سوال ہے جس کی ہیڈنگ ہے نظریہ پاکستان کا مقصد۔ نظریہ پاکستان کا مقصد اسلامی اصولوں کی ترویج و اشاعت اور اہل عالم کے لیے مثالی حکومت کا نمونہ پیش کرنا ہے۔ ہمارا 8واں سوال ہے شدی اور سنگٹن۔ تحریک خلافت کے زمانے میں ہندوؤں نے مسلمانوں کو ہندو بنانے کے لیے شدی اور مسلمانوں کو بالکل ختم کرنے کے لیے سنگٹن کی تحریک چلائیں۔ یہ دونوں تحریکیں ناکام ہو گئیں۔ یہ تو تھا ہمارا آج کا لیکچر جس میں میں نے آپ کو نظریہ پاکستان کا خلاصہ اور مشقی سوالات کے معیاری اور مناسب ترین جوابات بتائے۔ مجھے یقین ہے کہ آپ نے ان کو اپنے نوٹس میں نوٹ ڈاؤن کر لیا ہوگا۔ ہمارا اگلے لیکچر جو ہے وہ اسی سبق کی تشریح اقتباس یا تشریح نثر پارہ کے متعلق ہوگا۔ بہت سے بچوں نے مجھ سے ریکویسٹ کی تھی کہ میں 10th کلاس کے بھی تشریح اقتباس کے تفصیلی لیکچرز جو ہیں وہ آپ کے سامنے پیش کروں، تو اس سلسلے میں ہمارا دوسرا جو ہے لیکچر وہ دوسرے سبق کی تشریح نثر پارہ کے سلسلے میں ہوگا، تو ہمارے اگلے لیکچر کا انتظار کیجیے گا۔ یہ لیکچر آپ کے لیے کتنا ہیلپ فل رہا کمنٹس میں لکھ کر ضرور بتائیے گا، اور ہر اسٹوڈنٹ سے میری ریکویسٹ ہے کہ ایٹ لیسٹ 5 اسٹوڈنٹس کو مزید ضرور چینل کا لنک شیئر کیجیے گا تاکہ دوسروں کا بھی بھلا ہو جائے۔ تو ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ لیکچر میں۔ اللہ حافظ۔